दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। इमरान खान की किताब मैं और मेरा पाकिस्तान, ये सिलसिलावार बातचीत एक दफ़ा फिर आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं। ये किताब इमरान खान ने इंग्लिश में लिखी थी और इसका उर्दू में तर्जमा किया था जनाब हारून रशीद साहब ने। इस किताब की पहली इशाअत हुई थी 2012 में। तो जो अब बाब शुरू किया है हमने वो है लो आप अपने दाम में सयाद आ गया। आजकल 2-3 दिन पल के हुआ कि ये सम हाउस जो टाइटल है खबरों में नजर आया, लेकिन ये तो उनका लिखा हुआ बाब है। तो चलते हैं इस बाब की तरफ। परवेज मुशर्रफ के साथ मेरी 5वीं और आखिरी मुलाकात 23 जुलाई 2002 को ईवान सदर इस्लामाबाद में हुई। उसी ने मुझे मदऊ किया था। मैं ये अज़्म लेके गया कि उसे सियासी ठगों का एक मुत्तहद टोला, जिसे अंग्रेजी में कोलेशन ऑफ क्रूक्स कहते हैं, बनाने से बाज रख सकूं। अब इस मुलाकात में पूरी तरह मुझे अंदाजा हुआ कि हमने कितना बड़ा धोखा खाया है। हमसे मेरी मुराद बशमूल मेरे वो तमाम लोग हैं जिन्होंने इब्तिदा में उसके इस वादे पर एतबार कर लिया था कि वो सियासत की तमाम गंदगी साफ कर देगा। इस मुलाकात में मेरे अलावा मुशर्रफ के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र तारक अजीज और एहतशाम ज़मीर भी मौजूद थे। इब्तिदा में माहौल खुशगवार था। फिर उन्होंने कहा वो चाहते हैं कि मैं उनके मुजव्वज़ा इत्तेहाद का हिस्सा बन जाऊं। ये भी कहा कि मुझे वो मुल्क का वाहिद साफ सुथरा सियासतदान समझते हैं। जब उन्होंने बताया कि उनके इत्तेहाद में कौन कौन से ज़मा शामिल होंगे, मुझे झटका लगा। दुनिया घूमती हुई नजर आई। जिन लीडरों का नाम उसने लिया उनमें से बाज़ के जराइम मुसल्लमा और इसी बिना पर वो मशहूर व मारूफ थे। परवेज मुशर्रफ से मैंने कहा जी नहीं, मैं कैसे शामिल हो सकता हूँ? मैं अपना सब एतबार और सारी इज्जत दाव पर कैसे लगा दूँ? अपनी साख बर्बाद क्यों करूँ? मेरा बुनियादी नारा ही करप्शन का खात्मा है। उसने कहा ऐसी सूरत में तुम हार जाओगे। मैंने कहा जी बहुत अच्छा, अपना एतबार खो देने की बजाय शिकस्त मुझे गवारा है। सियासत में आने से पहले बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ से मेरे ज़ाती ताल्लुकात थे। उनकी मुखालफत मैंने इसीलिए तो की कि वो बदउनवान थे। कम अज़ कम वो कुछ मकबूलियत तो रखते हैं। जिन बदउनवानों सियासतदानों को आप मुत्तहिद करने और साथ लेकर चलने का इरादा रखते हैं, वो चोर भी हैं और नामकबूल भी। फौजी हुक्मरान को मैंने मुतनबा किया कि इन लोगों से वो जा मिला तो इसका फ़ायदा बेनज़ीर और नवाज शरीफ को पहुँचेगा। बेशक लोग बदउनवानी के सबब इनसे नाराज़ हैं, लेकिन जब वो मुजस्सम गुमराह लोगों को साथ लेकर चलेंगे तो अवाम ये नतीजा अखज़ करेंगे कि सारी पार्टियां ही करप्ट हैं। इस तरह मैदान एक बार फिर नवाज शरीफ और बेनज़ीर के लिए हमवार हो जाएगा। मुशर्रफ ने जवाब में वही जुमला दोहराया जो मैं एहतशाम ज़मीर से सुन चुका था। बदकिस्मती से लोग बददियानत सियासतदानों को ही चुनते हैं। मुझे उसने नसीहत की कि मैं ख्वाबों का असीर न रहूं, मुझे अमलियत पसंद हो जाना चाहिए। मैंने कहा कि उन्हें मुल्क को एक ताकतवर अदलिया देना चाहिए थी, एक आज़ाद इलेक्शन कमीशन और एहतसाब का काबिल एतबार निज़ाम। इस एहतमाम के बाद अगर वो शफाफ इलेक्शन करा देते तो कायदे-आज़म के बाद उनकी सबसे ज़्यादा साइश की जाती। जवाब में उसने कहा इसमें खतरात पोशीदा हैं। खतरा पाकिस्तान को नहीं, जनरल को अपनी ज़ात को था। इस अजीम नुकसान की उसे कोई परवाह नहीं थी जो बदउनवानों सियासतदानों के इत्तेहाद से मिलकर मुल्क को पहुँचता। वो एक अहमकाना ख्याल में मुब्तला था कि जब तक इख्तियार उसके हाथ में है वो हर चीज़ पर काबू पा सकता है। उन दिनों में ये सोचता था कि मुशर्रफ को उनके करीबी साथी तारक अजीज उल्टे सीधे मशवरे देते हैं, मगर बाद में ये एहसास हुआ कि ऐसे मशीर वही कुछ कहते हैं जो उनके आका सुनना चाहते हैं। सच्चाई सियासी तदब्बर से क्या ग़रज़ जब मकसद महज इक़्तिदार बचाना और बरकरार रखना हो। परवेज मुशर्रफ से ये मेरी आखिरी मुलाकात थी। अब हमारे रास्ते हमेशा हमेशा के लिए जुदा हो गए। बाद में लोग तरह तरह की कहानियाँ घड़ते रहे। बरसों बाद तक ये कहते रहे कि मैं फिर इनसे इत्तेहाद बना लूँगा। आने वाले बरसों में बाज़ बाखबर सहाफ़ियों ने यह भी लिखा कि मेरी बैरून मुल्क उनसे खुफिया मुलाकातें हुईं और ये कि एक बार फिर हम इकट्ठे मिलकर काम करेंगे। मैं नहीं जानता कि वो ये क्यों कहते थे। क्या ये किरदार कुशी की दानिस्ता और मरबूत कोशिश थी या मुखालफिन की फैलाई अफवाहों पर उन्होंने यकीन कर लिया था? कुछ भी हो, मेरा इससे कोई वास्ता न था। हम फिर कभी न मिले और मेरा नहीं ख्याल के कभी मिलेंगे। जहाँ तक बेबुनियाद प्रोपेगेंडे का ताल्लुक है, वक्त
وقت گزرنے کے ساتھ وہ اپنی موت آپ مر جاتا ہے۔ چیخ چیخ کر تردید کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ میرے بعض دوست اس بارے میں خواہ پریشان ہوتے رہتے ہیں۔ مشرف کے اتحاد میں شمولیت سے انکار پر میری پارٹی دو حصوں میں بٹ گئی۔ ماضی میں اس کے ساتھ میرے کچھ مراسم ضرور تھے، لہذا ہمیں مشرف کا طرفدار سمجھا جاتا، ہمیں اپوزیشن تصور نہ کیا جاتا، لیکن اب ہم اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑے تھے۔ حکومت مخالفت پر تلی تو نتیجہ یہ نکلا کہ بہت سے اچھے امیدواروں نے پارٹی چھوڑ دی۔ جو بچ گئے انہیں ISI نے آ گھیرا۔ اس کے ایجنٹوں نے تحریک انصاف کے مؤثر امیدواروں پر تحریض کا ہر حربہ استعمال کیا۔ کچھ نے ہمت ہار دی اور مجھ سے کہا کہ وہ فوج اور خفیہ ایجنسی سے نہیں لڑ سکتے۔ کچھ خاموش رہے، کچھ لالچ دے کر قاف لیگ کا حصہ بنا لیے گئے۔ ان کے دلائل دلچسپ مگر بعض اعتبار سے درست تھے۔ انہوں نے کہا الیکشن لڑنے کے لیے روپے کی ضرورت ہوتی ہے، دیہی علاقے میں کم از کم 1 کروڑ روپے، اپنا پیسہ، توانائی اور وقت وہ کیوں برباد کریں۔ ان کا انداز فکر یہ تھا کہ ملکی تاریخ میں آج تک کوئی پارٹی اسٹیبلشمنٹ کو پچھاڑ نہیں سکی۔ اکتوبر 2002 کے بعد میری پارٹی اپنی زندگی کے مشکل ترین دور سے گزری۔ 1997 میں بدترین شکست کے بعد حالات مشکل تھے، لیکن 2002 کے بعد کا دور سب سے زیادہ تباہ کن۔ میں صرف 1 سیٹ جیت سکا، جبکہ پوری پارٹی انتشار اور بد نظمی کا شکار ہو گئی۔ اب ہمیں صرف یہ کرنا تھا کہ کسی نہ کسی طرح خود کو بچا لیں، برقرار رہ سکیں تو نمو کا امکان بھی ہوگا اور آگے بڑھنے کے مواقع بھی۔ ایسا تھا جیسے کوئی ڈوبتا ہوا آدمی اپنے سر پانی سے باہر رکھنے کی دو میں لگا ہو۔ اس بارے میں مجھے ہرگز کوئی شبہ نہیں کہ اگر تمام رکاوٹوں کے باوجود میں اپنی سیٹ نہ جیت پاتا تو میری پارٹی کا کام تمام ہو گیا ہوتا۔ پوری سرکاری مشینری میرے خلاف سرگرم عمل تھی۔ ذاتی طور پر جنرل پرویز مشرف اور ان کے مشیر، پنجاب کا گورنر، میرے علاقے کا کور کمانڈر، علاقے میں تمام جاگیردار اور ان میں ایک ملک کا سب سے بڑا ٹرانسپورٹر تھا۔ ایک صاحب منشیات کے کاروبار میں ملوث بتائے جاتے، کہا جاتا تھا کہ وہ نقد رقوم کے انبار پر بیٹھے ہیں۔ پیسہ پانی کی طرح بہایا گیا۔ اس کے باوجود 5000 ووٹوں کی برتری سے میں جیت گیا، جو ایک ریکارڈ تھا۔ پولنگ ختم ہونے کے فوراً بعد میں اسلام آباد روانہ ہو گیا کہ 5 ماہ تک بیوی بچوں سے دور رہا تھا۔ ایک ہی نشست تھی، لیکن اس کا مطلب یہ تھا کہ کم از کم میری جماعت اب زندہ رہ سکتی ہے۔ یہ زمانہ صبر آزما بہت تھا۔ پارٹی کے بمشکل 20 عہدیداران متحرک تھے اور حرکت میں رکھنے کے لیے انہیں بھی ترغیب دینا پڑتی۔ باقیوں میں سے کچھ نے جماعت کو الوداع کہا اور باقی چپ ہو کر بیٹھ گئے۔ اس کڑے وقت کا ایک مثبت پہلو ہے، پتہ چلا کہ میرے سچے ساتھی کون ہیں۔ بحران ہی میں آدمی کی قدر و قیمت اور اصل شخصیت کا علم ہوتا ہے۔ تمام اچھے برے حالات میں پوری مضبوطی کے ساتھ میرے ہمراہ کھڑے رہنے والوں میں ایک سیف اللہ نیازی تھا۔ وہ آدمی قہر اور دھوپ کے سب موسموں میں اپنا سارا وقت اس نے پارٹی کو دیا، اب تک شادی تک نہیں کی۔ اس کے علاوہ راشد خان بھی 1 سال کے اندر ہم نے پارٹی کے وہ قرض چکا دیے جو اس دوران لیے تھے۔ وسائل کے فقدان نے مجبور کیا کہ ہم اسلام آباد میں اپنا مرکزی دفتر خالی کر دیں۔ ہم میز کرسیاں اٹھا کر میرے ذاتی دفتر میں لے گئے، جو رکن اسمبلی کے طور پر ملا تھا۔ آخری قرضہ عجیب طور سے ادا ہوا۔ میں اپنے خاندان کے ساتھ انگلینڈ میں تھا۔ میرا برادر نسبتی بین گولڈ سمتھ بار بار مجھ سے پوچھتا انگلینڈ اور جنوبی افریقہ کے درمیان جاری میچ کا نتیجہ کیا ہوگا۔ اچانک مجھے احساس ہوا کہ اس کی غیر معمولی دلچسپی کا سبب کیا ہے۔ مقابلے پر اس نے شرط لگا رکھی تھی۔ پوچھا تو اس نے بتایا کہ 10,000 پاؤنڈ وہ ہار چکا ہے۔ میں نے کہا میں اس کی مدد کی خاطر میچ دیکھنے کے لیے تیار ہوں۔ شرط یہ ہے کہ ہارے ہوئے 10,000 پاؤنڈ واپس مل جانے کے بعد جو بھی اضافی رقم ہوگی وہ میری پارٹی کا قرض اتارنے کے کام آئے گی۔ میں ان کھلاڑیوں میں سے ایک ہوں جن پر کبھی کسی بدعنوانی کا الزام نہ لگا۔ ماہرین نے جب کبھی کرکٹ کی پوری تاریخ کے کھلاڑیوں پر مشتمل تصوراتی ٹیم یعنی ڈریم ٹیم بنائی، اکثر مجھے ہی اس کا کپتان چنا گیا۔ ایک وجہ یہ بھی تھی مجھ پر میچ فکسنگ کی پھبتی تک نہ کسی گئی تھی۔ ایسے بھی برطانیہ میں شرط کی نوعیت مختلف ہوتی ہے۔ یہ بازار حصص میں سرمایہ کاری کے مترادف ہے۔ وقت روپے سے نہیں، آپ مہارت سے جیتتے اور عدم مہارت سے ہارتے ہیں۔ پھر میں نے تو شرط پر 1 پاؤنڈ بھی لگایا نہیں تھا، فقط میں اسے بتاتا رہا کہ کس
इस वक्त उसे क्या करना है। बहरहाल बेन की हारी हुई रकम उसे वापस मिल गई। एक मौके पर बुकी ने उससे कहा, मिस्टर गोल्डस्मिथ, लगता है तुम अपने बहनोई के साथ बैठे हो। चंद माह कबल इस किताब का अंग्रेजी एडिशन छपा। मेरे मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ सियासी मुखालफिन ने मेरे खिलाफ इस वाक़े को जवाज़ बनाकर प्रोपेगेंडे की नई मुहिम शुरू कर दी। उनके कारिंदा अखबार नवीसों ने मुझे बताया कि शर्तें लगाना कितना बड़ा जुर्म है। मैं अपनी गलती मानता हूँ, माननी ही चाहिए। गलती बहरहाल गलती ही होती है। लेकिन क्या इनमें से कभी किसी को ख्याल आया कि उनके आकाओं ने मुल्क के अरबों रुपए लूट लिए और कभी उस पर शर्मिंदा न हुए, हत्ता कि उनके मद्दाह भी नहीं। ये थी 2012 में शाया होने वाली किताब का एक बाब, लो आप अपने दाम में से याद आ गया। इसी बाब को अगले हफ्ते आपके लिए लेकर आएंगे कि आगे क्या लिखते हैं। इस किताब को दिलचस्पी इसलिए भी मिलती है कि ये सब कुछ हमारे सामने हो रहा है और हुआ है, तो जैसे इंटरेस्ट भी बढ़ जाता है इंसान का, वो और रिलेटिविटी जो है वो तो है ही है। हमारा ईमेल एड्रेस है dildarpakistan@hotmail.com। Until next time, take care, God bless, Allah Hafiz।